6 सितंबर क्यों मनाया जाता है? ऐसा क्या हुआ था जिससे पूरा पाकिस्तान 6 सितंबर को यौम दिफा या डिफेंस डे के नाम से मनाते हैं? अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका अपना होस्ट एहसन मुस्तफ़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल एहसन मुस्तफ़ा। नाज़रीन, आज का जो हमारा टॉपिक है वो बहुत स्पेशल है। ये ख़ास तौर पर बच्चों के लिए है। बच्चों को ऐसी इन्फॉर्मेशन दी जाए कि बच्चों को पाकिस्तान पर फ़ख्र हो। नाज़रीन, अब बात करते हैं कि 6 सितंबर को क्या हुआ था। नाज़रीन, 6 सितंबर 1965 रात 3:45 पर इंडिया की जानिब से पाकिस्तान पर पहला हमला हुआ और सुबह रेडियो पाकिस्तान में ऐसा ऐलान हुआ कि तमाम पाकिस्तानियों का जज्बा जोश अपने पाकिस्तान को बचाने की खातिर जाग गया। नाज़रीन, वीडियो शुरू करने से पहले आप ये पाकिस्तान रेडियो पर जब ऐलान हुआ था वो आप सुनिए। ये रेडियो पाकिस्तान है। सदर पाकिस्तान फील्ड मार्शल मोहम्मद अयूब खान कौम से खिताब फरमाएंगे। मेरे अजीज हमवतनों, अस्सलाम वालेकुम। 10 करोड़ पाकिस्तानियों के इम्तिहान का वक्त आ पहुंचा है। आज सुबह सवेरे हिंदुस्तानी फौज ने पाकिस्तान के इलाके पर लाहौर की जानिब से हमला किया और भारतीय हवाई बेड़े ने वजीराबाद स्टेशन पर ठहरी हुई एक मुसाफिर गाड़ी को अपने बुज़दिलाना हमले का निशाना बनाया। पाकिस्तान के 10 करोड़ अवाम जिनके दिल की धड़कन में ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह की सदा गूंज रही है, उस वक्त तक चैन से नहीं बैठेंगे जब तक दुश्मन की टोपे हमेशा के लिए खामोश न हो जाए। अभी ऐलान कंप्लीट ही हुआ था कि पाकिस्तानियों में एक जज्बे की लहर दौड़ उठी। पाकिस्तान का हर फर्द, चाहे वो बच्चा हो, बुजुर्ग हो या बड़ा हो, नौजवान हो, हर किसी को बस ऐसी चीज़ का जज्बा था कि पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा लगाते रहना है और पाकिस्तान को इंशाअल्लाह महफूज रखना है। नाज़रीन, इंडियन आर्मी का ये इरादा था कि वो सुबह का नाश्ता पाकिस्तान लाहौर में करेगी, लेकिन वो नाकाम हो गया। कैसे, वो मैं आपको बताता हूँ इस वीडियो में। नाज़रीन, इंडियन आर्मी ने हमला करने से पहले ये नहीं सोचा कि हमारे पास मेजर अजीज़ भट्टी और MM आलम जैसे पाक फ़ज़ाइया के बेहतरीन सिपाही मौजूद हैं, जिन्होंने अपनी बहादुरी और सलाहियतों की वजह से पाकिस्तान को अच्छे तरीके से, एहसन तरीके से महफूज रखा। नाज़रीन, 6 सितंबर 1965 को रात 3:45 पर इंडिया की तरफ से पाकिस्तानी वाघा बॉर्डर पर पहला गोला फेंका गया। वहां पर मौजूद मोहम्मद सिराज चौकन्ना हो गए। उन्होंने जवाबी कार्रवाई करते हुए पाकिस्तान को महफूज रखा। नाज़रीन, जब पाकिस्तानी फ़ौज ने देखा कि इंडियन आर्मी अपनी मशीन गनों और टैंकों के ज़रिए पाकिस्तान में दाखिल होना चाह रही है, तो पाकिस्तानी फ़ौज ने अपनी जानों की परवाह किए बगैर BRB पुल को तोड़ दिया, जिससे इंडियन आर्मी पाकिस्तान में दाखिल होने में नाकाम हो गई। ये देखकर इंडियन आर्मी परेशान हो गई कि पाकिस्तान में कैसे दाखिल हों। उस वक्त पाकिस्तानी नौजवान इंडिया के टैंकरों के सामने सीसा प्लाई की दीवार बनकर खड़े हो गए और दूसरी जानब मेजर अजीज़ भट्टी, जो कि बरकी की चौकी पर अपना काम सरअंजाम दे रहे थे, उन्होंने बहुत ही अपनी सलाहियतों के साथ, बहुत ही समझदारी के साथ पाकिस्तान को बहुत बड़ी आफत से महफूज रखा। इसलिए उन्हें मुहाफ़िज़े लाहौर के नाम से भी जाना जाता है। नाज़रीन, मेजर अजीज़ भट्टी ने बहुत ही निहायत सलाहियतों का इस्तेमाल करते हुए ऐसी ताकत का इस्तेमाल किया जिससे इंडियन आर्मी को वहाँ से भाग निकाला। दुश्मन फ़ौज भी ये सोचकर परेशान थी कि ऐसी क्या ताकत इस्तेमाल हो रही है जिसकी वजह से हम अपनी हर कोशिश में नाकाम हो रहे हैं। नाज़रीन, फिर इंडिया ने सियालकोट की जानब से 600 टैंक और 1 लाख फ़ौजी लेकर पाकिस्तान पर हमला करने की कोशिश की। नाज़रीन, आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि पाकिस्तानी आर्मी का जज्बा इतना बुलंद था कि उन्होंने अपनी जानों की परवाह किए बगैर अपने सीनों पर बम बांधकर इंडियन आर्मी के टैंकों के नीचे चले गए और टैंकरों की धज्जियां उड़ा दी। इस तरह पाकिस्तानी फ़ौज ने इंडियन आर्मी का सियालकोट से
پاکستان کو تباہ کرنے کا جو سپنا تھا وہ خاک میں ملا دیا اور تقریباً 50 کے قریب ٹینکوں کو تباہ کر دیا۔ ناظرین، پاک فضائیہ نے بھی اپنا کردار ادا کیا اور سرفراز رفیقی اور یونس حسن نے اپنی جانوں کی پرواہ کیے بغیر اپنی جان کا تحفہ پاکستان کو دیتے ہوئے انڈین آرمی کے ہوائی اڈوں کو تباہ کر دیا۔ اس موقع پر سرگودا میں ایم عالم نے 1 منٹ سے بھی کم ٹائم میں انڈیا کے 4 طیاروں کو تباہ کر دیا اور ایک تاریخی ریکارڈ قائم کر دیا۔ ناظرین، آپ کو میں بتاتا چلوں کہ ایم عالم صاحب کے اس ریکارڈ کو گنیس بک آف ورلڈ ریکارڈ میں بھی لکھا گیا ہے۔ ناظرین، دوسری جانب میجر عزیز بھٹی جو اپنی 150 افراد کی ٹیم کے ساتھ دشمنوں کا مقابلہ کر رہے تھے، میجر صاحب نے اپنے ٹینکروں کے ذریعے ایسے نشانے لگوائے کہ انڈین آرمی کے ٹینکروں کے دھجیاں اڑا کر رکھ دیں، اور انڈین آرمی یہ سوچنے پر مجبور ہو گئی کہ جب تک میجر عزیز بھٹی پاکستان میں موجود ہے، پاکستان میں حملہ کرنا، پاکستان میں جنگ کرنا ایک بہت بڑی بے وقوفی ہے۔ ناظرین، اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ میجر عزیز بھٹی صاحب کو پاکستان کی خاطر شہادت کا رتبہ کیسے ملا۔ ناظرین، 12 ستمبر کا دن تھا۔ میجر صاحب نے صبح فجر کی نماز ادا کی اور وہ دشمنوں کا معائنہ کر رہے تھے کہ وہ کہاں سے حملہ کریں گے۔ ناظرین، یہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جب تک ایک فوجی کے اندر یہ جذبہ قائم رہتا ہے اپنے ملک کی حفاظت میں، اگر جان چلی گئی تو شہید اور اگر زندہ رہ گئے تو غازی، تب تک دنیا کی کوئی طاقت اسے اپنا مشن پورا کرنے میں نہیں روک سکتی۔ ناظرین، صبح کے وقت دشمنوں نے پھر حملہ کیا تو میجر صاحب نے اپنی پھر انہی صلاحیتوں کو استعمال کیا تو میجر صاحب نے دشمنوں کی چال کو دیکھنے کے لیے اور اپنے فوجیوں کو ٹینکوں کی سمت دکھانے کے لیے اونچی کی جگہ پر پہنچ گئے، جہاں سے وہ اپنے فوجیوں کو ٹینکروں کی سمت بتاتے تھے۔ ناظرین، جہاں وہ کھڑے ہو کر اپنے فوجیوں کو سمت بتا رہے تھے وہ بالکل سیدھا دشمن کی گولیوں کی سیٹ میں تھا، یعنی کہ جہاں وہ کھڑے ہوئے تھے ان کے دائیں اور بائیں جانب سے ٹینکوں کے گولے گر رہے تھے۔ تو وہاں پر موجود ایک سپاہی نے میجر صاحب سے کہا کہ آپ دشمنوں کی گولیوں کی سیدھ میں کھڑے ہیں، یہاں سائڈ پر چوکی پر آ جائیں۔ تو میجر صاحب نے بہت پیارے الفاظ کہے۔ میجر صاحب نے فرمایا کہ اگر یہ جان اس وقت وطن پر قربان ہو جائے تو اس سے بڑی خوش نصیبی کیا ہوگی۔ ابھی یہ ان کا جملہ کہنا ہی تھا تو ایک سامنے سے ٹینک کا گولا آیا اور میجر صاحب کے سینے پر آ لگا اور وہ شہید ہو گئے۔ اور ناظرین، دوسری جانب ایم عالم صاحب کے نشانے اتنے مضبوط تھے کہ وہ ایک ایک کر کے انڈیا کے تمام طیاروں کو تباہ کر چکے۔ ناظرین، یہ سب مناظرہ دیکھنے کے بعد انڈیا یہ بات تسلیم کر چکی تھی کہ اسے یہ جنگ روکنی چاہیے ورنہ انڈیا کا بہت زیادہ نقصان ہو جائے گا۔ تو انہوں نے اقوام متحدہ میں جنگ بند کرنے کی اپیل لے کر پہنچ گیا۔ ناظرین، اس تاریخی جنگ کو آج بھی پاکستانی فخر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں۔ لاسٹ میں دعا ہے کہ پاکستان میں ایسے بہادر سپاہی پیدا ہوتے رہیں اور پاکستان کی حفاظت ایسے ہی ہوتی رہے اور اللہ پاک پاکستان کی حفاظت کرے۔ اب ملاقات ہوگی انشاءاللہ اپنے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد، پاک آرمی زندہ باد۔